So, gentlemen, welcome back for the second session for today, training number 4 for OSHA General Industry 30 hours. बेसिकली हम जो टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं दैट इज मशीन गार्डिंग. मोहम्मद उमर, आप की अगर वॉइस का प्रॉब्लम ठीक हो गया है तो आप अगर क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो प्लीज पूछ लें ताकि फिर हम आगे बढ़ें. जी मोहम्मद उमर, क्वेश्चन पूछना चाह रहे हैं आप? अच्छा, आपका मैसेज आया है. ओके ओके, चलो ठीक है. ओके, अच्छा अच्छा, आपका अभी वो इशू नहीं रिजॉल्व हुआ. चलें, कोई बात नहीं. आप मुझे फिर व्हाट्सएप पे वॉइस के थ्रू या टेक्स्ट के थ्रू आप मुझसे पूछ लीजिएगा इंशाल्लाह. तो हम बात कर रहे हैं प्रोटेक्शन की, मशीन गार्ड्स. पहले हमने हैजर्ड्स की बात की, मशीन के मैकेनिज्म को समझा, उनके पार्ट्स को कहाँ कहाँ पे हमें वो एरिया ऑफ डेंजर जो है जिसकी वजह से इंजरी हो सकती है वो हमने डिस्कस किया. उसके बाद डिफरेंट टाइप्स ऑफ द गार्ड्स जो हैं उनको हमने डिस्कस किया कि किस किस्म के गार्ड्स होते हैं, फिक्स्ड होते हैं, इंटरलॉक होते हैं, सेल्फ एडजस्टेड गार्ड्स होते हैं. आप इसको मज़ीद एक्सप्लोर कर सकते हैं टॉपिक को. आप उस गार्ड को, जो भी गार्ड आपने पढ़ा है उसका नाम गूगल में डालेंगे, उसके रिलेटेड आपको बहुत सारी पिक्चर्स नज़र आ जाएंगी, तो उससे आपको मज़ीद आइडिया हो जाएगा ये किस किस्म का गार्ड होता है. ठीक है ना? तो जो प्रोफेशनल लर्निंग होती है उसमें बहुत सारी चीज़ें आपने एक्सप्लोर करनी होती हैं अपने नॉलेज के थ्रू. और फिर आप मुझसे भी डेफिनेटली पूछ सकते हैं जिस जिस चीज़ की भी आपको समझ ना आए. तो हम बात कर रहे हैं अभी प्रोटेक्शन की. प्रोटेक्शन में हमने डिफरेंट किस्म की टेक्निक्स जो हैं उनको अभी तक डिस्कस किया, जिसमें ऑलरेडी हम मतलब है कि ये मुख्तलिफ प्रैक्टिसेस जो हैं उनको हम करके इंडिविजुअल लेवल पे करके या जो मतलब डिफरेंट किस्म के और मैकेनिज्म अपना के मैकेनिकल एड से या उनके प्रॉपर डिस्टेंस से हम अपने आप को सेव कर सकते हैं. इसके अलावा अभी हम बात कर रहे हैं कि मतलब मुख्तलिफ किस्म के जो एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल मेजर्स हैं उनके थ्रू भी हम अपनी मशीन्स को खतरात से दूर रख सकते हैं, अपनी सेफ्टी को इंश्योर कर सकते हैं. जैसे लॉकआउट टैग आउट प्रोसीजर है, ये मशीन के जो मूविंग पार्ट्स की वजह से जो हैजर्ड जनरेट होते हैं उनसे बचाने में सबसे बेहतरीन प्रोसीजर है. और इस वजह इस जब आप लॉक कर देते हैं या टैग लगा देते हैं किसी एक मशीन के पार्ट के ऊपर, इसका मतलब है वो कोई अनऑथराइज बंदा उसको टच नहीं कर सकता, उसको ओपन नहीं कर सकता. इसलिए कि बाज़ का ये होता है कि मशीन को आप पूरा शट डाउन भी कर दें, बंद भी कर दें, लेकिन उसके बावजूद उसके अंदर एक प्रिजर्व एनर्जी मौजूद रह जाती है. जब कभी कोई मेंटेनेंस का बंदा वहाँ पे जाए उसको तो यही पता होता है कि पूरी मशीन शट ऑफ हुई हुई है, बंद हुई हुई है, लेकिन वो अचानक चलना शुरू कर देती है, उसके व्हील जो है मूव करना शुरू कर देते हैं, जिससे क्रशिंग हो सकती है. वो जो बंदा है जो वहाँ पे काम करने वाला होता है उसको सीवियर किस्म की इंजरीज हो सकती है. इसलिए ये लॉकआउट टैग आउट किया जाता है कि जब तक वो मतलब है कि मुकम्मल तौर पे इंश्योर ना कर लिया जाए कि उस मशीन्स के अंदर जितनी भी रेजिडुअल एनर्जी है, रिजर्व एनर्जी है, वो रिलीज ना हो जाए, ख़त्म ना हो जाए मुकम्मल तौर पे, तब तक वहाँ पे मेंटेनेंस का काम शुरू ना हो. तो ये लॉकआउट टैग आउट है. पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट से आप अपने आप को सेव कर सकते हैं मशीन हैजर्ड्स. जैसे आपको पता है पेनिट्रेशन की बात की थी हमने, हार्ड हैट्स की बात की थी, डिफरेंट किस्म के. जब आप किसी भी मशीन पे काम कर रहे होते हैं, चाहे वहाँ पे वो बेंडिंग हो रही है, प्रेसिंग हो रही है, मतलब है कि या मतलब कोई कटिंग हो रही है किसी चीज़ की उस मशीन के ऊपर, तो वाजकात ये होता है कि कोई उसके पार्ट्स टूट के आपकी बॉडी की तरफ आते हैं, हेड की तरफ ही आते हैं या इवन बॉडी की तरफ आते हैं. तो अगर आपने हार्ड हैट उस वक्त यूज़ किया वो अप्रोप्रिएट, तो उससे आपकी बचत हो जाती है. तो इस तरह एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल मेजर्स, प्रॉपर मेंटेनेंस ऑफ द मशीनरी से भी आपकी जो इंजरीज हैं उनको प्रिवेंट किया जा सकता है. कि मशीन के जो मूविंग पार्ट्स होते हैं वो बाज़ का ये होता है कि मेंटेनेंस ना होने की वजह से रफ हो जाते हैं, मतलब उनकी लुब्रिकेशन प्रॉपर या टाइमली नहीं हुई तो वो रफ हो जाएंगे, फिर वो टूटना शुरू कर देते हैं. और जब मशीन चलती है तो वो जब मूविंग पार्ट्स टूट जाते हैं, टूट के वो गोली की तरह लगते हैं, इर्द गिर्द जो भी कोई बंदा हो या कोई वर्कर हो उसको पेनिट्रेट करके उसको मतलब बड़ा डैमेज कर देते हैं. तो इसलिए मेंटेनेंस को इंश्योर करके भी आप
اپنی مشین کے ہیزرڈس کو کنٹرول کر سکتے ہیں. اوبویسلی ایٹ دی اینڈ جو امپلائر کی رسپانسبلٹی ہے اس میں رول ہے بڑا اپنی مشین کو گارڈ کرنے میں. جب تک امپلائر کی لیڈرشپ نہ ہو، امپلائر کی انٹینشن نہ ہو، تب تک آپ یہ کام سر انجام نہیں دے پاتے پراپر طریقے سے. تو امپلائر کی کیا رسپانسبلٹی ہے ایز پر اوشا اسٹینڈرڈ ٹو پروٹیکٹ دی مشینز فرام انجریز؟ نمبر ایک تو پرووائڈ اپروپریٹ مشین گارڈز اینڈ ڈیوائسیز، یعنی جتنے بھی مشین گارڈز استعمال ہونے ہیں آپ کی ورک پلیس کے اندر وہاں اس کو پرووائڈ کرنا آپ کے امپلائر کا کام ہے. نمبر دو، پرووائڈ مینٹیننس اینڈ روٹین انسپیکشن فار آل گارڈز اینڈ ڈیوائسیز. جیسے ہم نے بتایا کہ پراپر مینٹیننس کے تھرو بھی آپ گارڈنگ انشور کر سکتے ہیں. تو یہ مینٹیننس کون انشور کرے گا؟ آپ کا امپلائر، کیونکہ مینٹیننس کی ٹیم کو تنخواہ تو آپ کے امپلائر نہیں دینی ہے، آپ تو نہیں اس کو مطلب لا سکتے. تو اس لیے یہ امپلائر کی رسپانسبلٹی ہے. میک شیور امپلائیز آر پراپرلی ٹرینڈ بفور دے یوز اے مشین. یہ بھی ایک آپ کے امپلائر کی رسپانسبلٹی میں آتا ہے کہ جو بھی مشین پہ جس ورکر نے کام کرنا ہے اس کی پراپر ٹریننگ اس کے پاس ہونی چاہیے. یہ نہیں ہے کہ ایک انٹرینڈ بندہ آپ کسی ایسی ڈینجرس مشین کے اوپر لگا دیں کہ وہ اس کو پتہ ہی نہ ہو اس کا آپریشن کیسے ہونا ہے، اس پہ کام کیسے ہونا ہے، اور وہ انجری کریٹ کر لے. ٹھیک ہے نا. اس کا میک شیور امپلائیز آر ٹرینڈ ان ہیزرڈ ریکگنیشن. یہ بھی ایک امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ آپ ہیزرڈ ریکگنیشن کی ٹریننگ بھی آپ نے ورکرز کو پرووائڈ کریں کہ مثلاً اگر کوئی مشین جو ہے وہ اچانک اس کے اندر کوئی آواز جنریٹ ہونا شروع ہو گئی ہے تو ابھی ہیزرڈ ہے، ابھی رسک نہیں بنا، ابھی وہ کوئی چیز ٹوٹی نہیں ہے اس سے. لیکن یہ ہے کہ اگر آپ کے ورکر ٹرینڈ ہے تو وہ فوراً سمجھ جاتے ہیں کہ اس کے اندر کوئی ہیزرڈ موجود ہے، یہ خطرے کا باعث بن سکتی ہے یہ چیز. تو اس کو بجائے اس کے کہ کنٹینیو کریں اس کام کو، وہاں پہ اسٹاپ کر کے اس کا ہیزرڈ آئیڈینٹیفائی کر کے اس کو ریکٹیفائی کیا جاتا ہے. اور یہ امپلائر کی رسپانسبلٹی ہے کہ ہیزرڈ ریکگنیشن کی ٹریننگ بھی اپنے ورکرز کو پرووائڈ کرے کہ وہ ہیزرڈز کو آئیڈینٹیفائی کر سکیں. ٹرین امپلائیز ان لاک آؤٹ ٹیگ آؤٹ پروسیجر. لاک آؤٹ ٹیگ آؤٹ کی پروسیجر کو کیسے امپلیمنٹ کرنا ہے، اس کی ٹریننگ پرووائڈ کرنا بھی امپلائر کا کام ہے. پرووائڈ پی پی ای. جو اپروپریٹ پی پی ایز آپ کو چاہیے، جس طرح کی سچویشن میں آپ کام کر رہے ہیں، جس قسم کی مشینز کے اوپر آپ کام کر رہے ہیں، اس کے اپروپریٹ جو پرسنل پروٹیکٹیو اکوپمنٹ ہے. کہیں پہ گلوز کی ضرورت ہوگی آپ کو، کہیں پہ گوگلز کی ضرورت ہوگی، کہیں پہ سیفٹی شوز کی ضرورت ہوگی، کہیں پہ اوور آلز کی ضرورت ہوگی، کہیں پہ ہارڈ ہیٹس کی ضرورت ہوگی، کہیں پہ شن گارڈز کی ضرورت ہوگی. تو اس طرح جس طرح کل ہم نے مختلف پرسنل پروٹیکٹیو اکوپمنٹ کو ڈیٹیل سے پڑھا تھا، تو اس میں جس قسم کے پرسنل پروٹیکٹیو اکوپمنٹس کی ریکوائرمنٹ ہے اس کو پرووائڈ کرنا امپلائر کی رسپانسبلٹی ہے. یہ تو ہم شروع سے پڑھتے چلے آ رہے ہیں کہ اوشا جو ہے وہ امپلائر کو اوور آل رسپانسبل کرتی ہے آپ کی اوور آل ہیلتھ اینڈ سیفٹی کو انشور کرنے کے لیے تمام ورکرز کو، اور تمام نہ صرف ورکرز کو بلکہ تمام پیپل ہو آر آن یور سائٹ، آئدر دے آر وزٹر اور کنٹریکٹرز اور ٹیمپرری وزٹرز. آپ کی سائٹ کے اوپر تمام لوگ جو موجود ہیں جس بھی فارم میں موجود ہیں ان کی ہیلتھ اور سیفٹی کو پروٹیکٹ کرنا اوور آل رسپانسبلٹی آپ کی امپلائر کی ہوتی ہے ایز پر لا. although they said کہ مطلب safety is responsibility for everyone، لیکن جو prime responsibility ہے وہ lies on the shoulder of the employer. تو اس طرح employer کی responsibility جب وہ اگر یہ اپنی appropriately and effectively ڈیوٹیز پرفارم کرے تو آپ کی انشور ہو جائے گی سیفٹی مشینز کی. ٹھیک ہے جی. اگلا ہمارا ٹاپک ہے بلڈ بورن پیتھوجنس کا. یہ ہمارا سیکنڈ ٹاپک ہے آج کا ایجنڈا پوائنٹ میں. بلڈ بورن پیتھوجنس کیا ہوتے ہیں؟ یہ آپ کی ہیلتھ کو ڈیمیج کرتے ہیں. یہ وائرسز ہوتے ہیں جو یوزلی جو ورک سائٹس ہوتی ہیں آپ کی، ان میں ان تین قسم کے جو وائرسز ہوتے ہیں ان کی بہت زیادہ وہاں پہ جو ہے وہ کثرت ہوتی ہے. اکثر لوگ امپیکٹ ہوتے ہیں کیونکہ آپ کو پتہ ہے ایک ورک سائٹ کے اوپر ملٹیپل ورک ہو رہے ہوتے ہیں، ملٹیپل لوگ ہوتے ہیں، مختلف علاقوں سے آئے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. آلریڈی اگر وہ انفیکٹڈ ہے کسی وائرس سے، جیسے ہیپاٹائٹس بی ہے، ہیپاٹائٹس سی ہے، یا ایڈز ہے. ٹھیک ہے نا. یہ تین قسم کی ایچ آئی وی یا ایڈز ہے، یہ تین قسم کی جو مین کنٹیجیس ڈیزیزز ہیں جو کہ مطلب عموماً ورک سائٹس کے اوپر بہت بکثرت ہوتی ہیں. ان سے پروٹیکشن کرنا، کیونکہ یہ کنٹیجیس ہوتی ہیں. اس میں سے کچھ ڈیزیزز ایسی ہیں جن کی ٹریٹمنٹ ہی کوئی نہیں ہوتی، جیسے ہیپاٹائٹس سی ہے. ٹھیک ہے. اس کی ویکسینیشن، اس کی ٹریٹمنٹ ہے، اس کی ویکسینیشن نہیں ہے. ہیپاٹائٹس بی کی ٹریٹمنٹ ہی کوئی نہیں ہے، اس کی صرف ویکسینیشن ہے.
ٹھیک ہے، تو یہ جو آپ کے بایولوجیکل پیتھوجنز ہوتے ہیں وائرسز وغیرہ، یہ کیسے یہ ڈیزیزز کریٹ کرتے ہیں، کیا ہوتی ہے یہ بلڈ باؤنڈ پیتھوجن، کیسے آپ کو امپیکٹ کرتے ہیں، اور پھر ان کی پروٹیکشن کے لیے ہم کیا میئرز لیتے ہیں، وہ کون سے کنٹرول میئرز ہیں جن کو پرفارم کر کے ایز پر اوشا رولز، ایز پر اوشا انسٹرکشن ہم اپنے ورکرز کو ان بیماریوں سے بچا سکتے ہیں۔ تو سب سے پہلے تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ آکوپیشنل ایکسپوجر ٹو بلڈ بورن پیتھوجن از ڈیفائنڈ بائی OSHA as a reasonably anticipated skin, eye, mucous membrane or parental contact with blood or other potentially infectious material. OPIM یہ ہوتا ہے پوٹینشلی انفیکشیس مٹیریل۔ آپ کو پتہ ہے یہ جو ہیپیٹائٹس بی وائرس ہے یہ بلڈ کے تھرو پھیلتا ہے، ٹھیک ہے نا، یہ بلڈ کے تھرو ایک جگہ سے دوسری جگہ ٹرانسمٹ ہوتا ہے۔ جس طرح آپ نے کرونا وائرس کے دنوں میں دیکھا ہوگا کہ جو کرونا وائرس تھا کووڈ 19، وہ ایئر کے تھرو جو ہے وہ ٹرانسمٹ ہوتا تھا، مطلب ہوا کے ذریعے۔ اگر آپ جب کوئی ایک شخص چھینتا تھا تو اگر اس کے اندر وہ وائرس موجود ہے تو اس کے جو ڈراپلیٹس تھے ان کے تھرو وہ اگلے کسی شخص کو یا کسی سرفیس کے اوپر جا کے ٹچ کرتا تھا، جس سے وہ جو بھی اس سرفیس کو ٹچ کرتا تھا یا جس کو بھی وہ ڈراپلیٹ ٹچ کرتے تھے اس کو بھی امپیکٹ ہو جاتا تھا۔ اسی طرح یہ جو پوٹینشیلی انفیکشیس مٹیریلز ہوتے ہیں، مطلب آپ کے جیسے فضلہ ہوتا ہے انفیکٹڈ پرسن کا، جس کو کوئی آلریڈی ہیپاٹائٹس بی ہے خدا نخواستہ، یا ہیپاٹائٹس سی ہے، یا اس کو ایڈز ہے یا HIV ہے، یہ اس طرح کی بیماری آلریڈی اگر اس کو ہے تو اس کو اس کا جو یہ جو انفیکشیس مٹیریل ہوتا ہے نا، جس کو ہم موکس میمبرین بھی کہتے ہیں، یہ جو نزلہ زکام فضلہ وغیرہ ہوتا ہے آپ کا، یا مطلب آپ کا جو بلڈ ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا، انفیکٹڈ پرسن کا، اس کو کہتے ہیں OPIM، پوٹینشلی انفیکشیس مٹیریل، ادر پوٹینشیل انفیکشیس مٹیریل۔ یہ خاص کر ان لوگوں کو زیادہ امپیکٹ ہوتا ہے جو کہ ہیلتھ کیئر ڈپارٹمنٹس کے اندر کام کر رہتے ہیں اور جو اس طرح کے ڈیزیزڈ لوگوں کو ٹریٹ کرتے ہیں۔ اگر وہ احتیاط نہ کریں، اگر وہ کیئر نہ کریں، اگر وہ اپنی سیفٹی اور ہیلتھ کو انشور نہ کریں تو ان کو بھی وہ بیماری لگ جاتی ہے۔ اور ورک پلیسز کے اندر بھی یہ ہوتا ہے، ایک بندے کو ہیپاٹائٹس بی ہے، کیونکہ اس کی کوئی سمٹمز تو ایسا نظر نہیں آتی نا، آپ کو پتہ تو نہیں چلتا کہ ہیپاٹائٹس بی کس کو ہے۔ اگر خدا نخواستہ اس کو کوئی انجری ہوئی ہے، ایکسیڈنٹ ہوا ہے، اس کا بلڈ نکلنا شروع ہو گیا، آپ کے ارد گرد اس کے کوئی ہیلپر ہے، ورکر ہے، اس نے بغیر سوچے سمجھے جو ہے نا اس کے بلڈ کو ہاتھ سے صاف کرنا شروع کر دیا، تو اس کا جو بلڈ ہے وہ جب دوسرے پرسن سے ٹچ کرے گا، ٹکرائے گا، تو وہ اس کو بھی وائرس امپیکٹ کر سکتا ہے، مطلب ہے کہ اس کے نالج نہ ہونے کی وجہ سے۔ اس لیے جو اوشا ہے وہ کہتی ہے کہ ان بیماریوں کی پراپر میڈیکل اسکریننگ ہونی چاہیے۔ اب یہ ہیپاٹائٹس بی کیسے کاز ہوتا ہے؟ یہ ہیپاٹائٹس بی وائرس کی وجہ سے کاز ہوتا ہے۔ یہ کیا ڈیمیج کرتا ہے؟ آپ کے لیور کو اٹیک کرتا ہے، کین کاز لائف لانگ انفیکشن، اسکیئرنگ آف لیور، لیور کینسر اور ڈیتھ، ٹھیک ہے نا۔ یعنی اتنا سیریس وائرس ہوتا ہے کہ یہ آپ کی لائف لانگ انفیکشن کریٹ کر دیتا ہے، جو کہ ٹریٹیبل بھی نہیں ہوتی، ٹریٹمنٹ بھی نہیں ہو سکتی ہے ہیپاٹائٹس بی کی۔ ٹرانسفرڈ بائی بلڈ اور ادر باڈیلی فلوئڈس، یعنی یہ آپ کے یہ جو فضلہ ہوتا ہے، نیزل سکریشنز ہوتی ہیں، یا یہ جو موکس میمبرین ہوتی ہیں، مطلب آپ کے انفیکٹڈ باڈی پارٹس کا جو فضلہ ہوتا ہے اس کے تھرو، یا مطلب آپ کے بلڈ کے تھرو کسی دوسرے بندے کو یہ لگ سکتا ہے وائرس۔ کین بی ایکیوٹ اور لانگ ٹرم کرونک انفیکشن۔ ایکیوٹ کیا ہوتا ہے؟ شارٹ ٹرم۔ لانگ ٹرم کیا ہوتا ہے کہ لمبے عرصے تک کے لیے بھی یہ آپ کو امپیکٹ کر سکتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ ویکسینیشن از بیسٹ وے ٹو پریونٹ ٹرانسمیشن۔ اب ہیپاٹائٹس بی کی صرف ویکسینیشن موجود ہے، مطلب اس کا کوئی ٹریٹمنٹ نہیں ہے۔ اگر کسی کو انفیکٹ ہو گیا نا تو وہ کبھی ٹھیک نہیں ہوتا، ممکن نہیں ہے اس کا ٹھیک ہونا، کیونکہ ٹریٹمنٹ ہی نہیں ہے اس کا۔ لیکن کیا ہے کہ آپ پریونشن کر سکتے ہیں، مطلب اپنے لوگوں کو، اوشا کہتی ہے کہ آگے ہم جا کے دیکھیں گے کہ اوشا کا اس بارے میں پراپر ایک سٹینڈرڈ موجود ہے کہ آپ ہر مطلب ہے کہ 3 ڈوزز ہوتی ہیں اس کی ویکسینیشن کی۔ امریکہ کے اندر تمام ورکرز کو ہیپاٹائٹس بی کی ویکسینیشن کی جاتی ہے ایز پر لا، ٹھیک ہے نا۔ اسی طرح جو ہیپاٹائٹس سی ہے، یہ اندر ڈینجرس وائرس ہوتا ہے جو آپ کی ورک پلیسز کے اندر امپیکٹ کرتا ہے لوگوں
کی ہیلتھ کو. این انفیکشن آف دی لیور کازڈ بائی ہیپاٹائٹس سی, یہ بھی لیور کے اوپر ہی اس کا امپیکٹ ہوتا ہے. بیکمس لانگ ٹرم کرونک النس فار 70 to 85% آف دی انفیکٹڈ. جس کو یہ انفیکٹ کرتے اس کو لانگ ٹرم بھی اور کرونک النس بھی کریٹ کر دیتا ہے. کین ریزلٹ ان اے لانگ ٹرم ہیلتھ پرابلمس اینڈ ایون ڈیتھ. اس سے بھی فائنلی ڈیتھ بھی ہو جاتی ہے. نو ویکسین, اس کی کوئی ویکسینیشن نہیں ہے. اس کی ٹریٹمنٹ موجود ہے, اس کے لیے انجیکشن لگتے ہیں لیکن وہ بڑے ڈینجرس انجیکشن ہوتے ہیں. اللہ معاف کرے, میں نے کئیوں کو دیکھا لگتے ہوئے, تو وہ تو ان کی حالت بہت پتلی ہو جاتی ہے جن کو یہ ہیپاٹائٹس سی کے لگتے ہیں. ٹھیک ہے نا. ٹرانسمیٹڈ تھرو ایکسپوجر ٹو انفیکٹڈ بلڈ انکلوڈنگ وایا نیڈل اسٹکس وغیرہ. اب دیکھیں نا, مطلب ہے کہ یہ جو آپ کے جو نیڈل اسٹکس ہوتی ہیں پرکنگ کے لیے یوز ہوتی ہیں یا انجیکشن کے لیے یوز ہوتی ہیں. ٹھیک ہے نا. کیوں آپ نے اکثر دیکھا ہاسپٹلس کے اندر کہ ان کو ڈسکارڈ کر دیا جاتا ہے فوراً. اگر آپ نے ایک بندے کو ایک نیڈل یوز کی ہے تو کبھی بھی وہ نیڈل دوسرے بندے کو یوز نہیں کر سکتے آپ, کیونکہ ہو سکتا ہے وہ انفیکٹڈ ہو, اور جب آپ دوسرے کو وہ یوز کریں گے تو اس کو بھی انفیکشن ہو جائے. ٹھیک ہے نا. تو اس لیے نیڈل جو ہوتی ہیں ان کے تھرو, کیونکہ بلڈ کے قطرے اس میں لگتے ہیں تو یہ ٹرانسمیشن ہو سکتی ہے, اس لیے ان کو ڈسکارڈ کرنا پراپر ایک ایس او پی ہوتی ہے. اسی طرح یہ موسٹ ڈینجرس وائرس جو ہوتے ہیں ایچ آئی وی یا ایڈس اٹیک دی امیون سسٹم. یہ آپ کا جو امیون سسٹم ہے, امیون سسٹم کیا ہوتا ہے؟ بیماریوں سے لڑنے کا دفاعی میکانزم جو قدرت نے آپ کو دیا ہوتا ہے. مطلب اگر ایک انسان کو کوئی انفیکشن ہوا ہے تو قدرت کی جو امیون سسٹم ہے آپ کو قدرت کی طرف سے ملا ہوا ہے, وہ فوراً ایکٹ کرنا شروع کر دیتا ہے اور آپ کی بیماری سے لڑنا شروع کر دیتا ہے وہ, اور لڑتے لڑتے وہ آپ کو ہیل اپ کر دیتا ہے. مطلب وہ آپ ہیل ہو جاتے ہیں. مثلاً اگر آپ کے باڈی کے اوپر کوئی انجری ہوئی ہے, زخم ہوا ہے, تو آپ دیکھیں کہ تھوڑی دیر آپ اس کو پریس کر کے رکھیں تو اس کے اوپر ایک جھلی سی بن جاتی ہے اور آپ کا خون رک جاتا ہے. اس کو کہتے ہیں امیون سسٹم. لیکن اگر آپ ایچ آئی وی یا ایڈس کی بیماری کا شکار ہو جائے تو آپ کو یہ ڈیفیشنسی ہو جاتی ہے, جس کو کہتے ہیں ایڈس. اس کا نام ہے ایکوائرڈ امیونو ڈیفیشنسی سنڈروم. یعنی آپ کی وہ جو امیون سسٹم ہے اس کو ڈیمیج کر دیتی ہے یہ بیماری, اور آپ کو ذرا سا بھی کوئی انفیکشن ہو جائے یا پرابلم ہو جائے تو آپ ہیل اپ ہی نہیں ہوتے, ٹھیک ہی نہیں ہوتے, کیونکہ آپ کا امیون سسٹم جو ہے وہ تباہ و برباد ہو جاتا ہے. اس کے لیے نہ کوئی ویکسین ہے نہ کوئی کیور ہے, صرف پریونشن ہے. ٹھیک ہے نا. ٹرانسمیٹڈ when blood and other bodily fluid come into contact with the mucous membrane or damaged tissue or is introduced into the blood stream. مطلب کسی بھی طریقے سے اگر آپ کی باڈی جو انفیکٹڈ نہیں ہے پرسن, اس کے بلڈ تک اگر یہ چلا جائے کسی بھی طریقے سے, نیڈل سٹکس کے ذریعے چلا جائے یا کسی اور جو آپ کا فلوئڈ ہوتے ہیں اس کے ذریعے, تو یہ بلڈ اسٹریم کے اندر انٹر ہو جاتا ہے اور آپ کے لیے تباہی کا باعث بنتا ہے, آپ کی امیونٹی کو تباہ و برباد کر سکتا ہے. ٹھیک ہے جی. اب پروٹیکشن کیسے کرنی ہوتی ہے؟ ان تین بیسک جو وائرسز ہوتے ہیں, جو موسٹ ڈینجرس وائرسز ہیں جو ہماری ورک پلیسز کے اندر ورکرز کی ہیلتھ کو امپیکٹ کر سکتے ہیں. ایک تو ہے یونیورسل precautions are methods of the infection control where all human blood and potentially infectious materials are handled as if they are known to be infectious. The use of personal protective equipment must be standard when exposure to blood are. مطلب ہے کہ یہ ایک جنرل پریکٹسز ہیں کہ جب آپ کو خدشہ ہو اس طرح کا کہ کہیں پہ اس طرح کا انفیکٹڈ پرسن موجود ہے تو وہاں پہ آپ ایک جنرل پریکاشنز لیتے ہیں, اس سے فاصلہ رکھتے ہیں, آپ اپنا کوئی پی پی یوز کرتے ہیں. جیسے آپ نے دیکھا کرونا وائرس کے دوران میں لوگ جو ہے وہ ایک دوسرے کو ہینڈ شیک بھی نہیں کرتے تھے, گلے نہیں ملتے تھے, قریب نہیں جاتے تھے ایک دوسرے کے. اس کو کہتے ہیں یونیورسل پریکاشنز. اس طرح کی جو اویئرنیس ہے وہ جب آپ کی آرگنائزیشن کے اندر اویئرنیس کیمپینز چلتی ہیں, پروگرامز چلتے ہیں, تو اس میں یہ چیزیں بتائی جاتی ہیں کہ آپ اپنے ورکرز کو جس پہ شک ہو آپ کو کہ اس کو انفیکشن ہے تو اس سے آپ پرہیز کریں, اس سے دور رہیں. ٹھیک ہے نا. انجینئرنگ کنٹرولز کے تھرو بھی آپ پروٹیکشن کر سکتے ہیں. وہ کیا ہوتے ہیں جی انجینئرنگ کنٹرول کے مطلب جو نیڈلز آپ نے یوز کی ہیں کسی ایک پرسن کے لیے اس کا بلڈ لینے کے لیے, یا مطلب آپ نے پرکنگ کے لیے اس کا کوئی بلڈ ٹیسٹ کرنا ہے, یا آپ نے اس کو انجیکشن دی ہے, تو وہ جو نیڈلز ہے اس کو ڈسکارڈ کرے. ٹھیک ہے. اس کو کہتے ہیں نیڈل لیس سسٹم. یعنی آپ یہ انجینئرنگ کنٹرول میں یہ لیٹسٹ ٹیکنالوجی جو آگے آ رہی ہے اس میں ایسے انجیکشنز آ رہے ہیں جس میں نیڈلز ہی موجود نہیں ہوتی, یا ایسے ڈیوائسز ہیں جو پرکنگ کے لیے یوز ہوتی ہیں لیکن اس میں نیڈل آپ کو یوز نہیں کرنی پڑتی. تو اس طرح کی ڈیوائسز سے آپ اس طرح کے وائرسز کے امپیکٹ کو کنٹرول کر سکتے ہیں. اس کے بعد اگر آپ
सेफ वक्त प्रैक्टिसेस इंश्योर कर लें। जैसे मतलब आप हैंड वॉशिंग की फैसिलिटी प्रोवाइड करें, ताकि उनको साबुन, सोप, शैम्पू या जिस टाइप की वहाँ पे ज़रूरत है वो ये चीज़ें आप उनको प्रोवाइड करें। और अगर कहीं पे कोई मतलब है कि किसी का ब्लड निकलता है, वहाँ पे फ़ौरन फर्स्ट एड प्रोवाइड की जाए। और फर्स्ट एड भी ट्रेन्ड लोग प्रोवाइड करें जो कि खुद प्रॉपर पहले अपनी सेफ्टी करें, अपनी हेल्थ का ख्याल करें। ग्लव्स पहने बाकायदा, अगर कोई मतलब वो टच करे किसी बहते हुए खून को, तो उसको ग्लव्स के साथ या मतलब उसको जो साफ भी करना है तो उसको डिस्कार्ड करें। नीडल्स यूज करनी है तो उसको भी डिस्कार्ड करें। और जब भी आप अपना जिसमें जो इसमें लिखी हुई है कुछ मतलब है कि आपकी गुड प्रैक्टिसेस, जैसे एम्प्लॉयर्स मस्ट वॉश देयर हैंड्स इमीडिएटली और एज सुन एज visible after the removal of the gloves or other PPEs and immediately after contact with potentially infectious मटीरियल। अगर कोई इन्फेक्शियस मटीरियल आपको टच कर गया तो फौरी तौर पे आप हाथ धोएं, बजाय इसके कि आप इंतज़ार करते रहे कि वो वायरस स्प्रेड कर जाए, आपकी बॉडी के अंदर चला जाए, आपकी ब्लड स्ट्रीम में शामिल हो जाए। ब्लड स्ट्रीम क्या होती है? आपकी बॉडी के अंदर जो खून होता है उसके अंदर शामिल हो जाए। ठीक है ना? तो उससे पहले आप कोशिश करें उसको वॉश करें। अगर कहीं थोड़ा बहुत इन्फेक्ट हो भी गया, इन्फेक्शन से मुराद ये है कि कहीं टच हो भी गया, तो उसको अगर आप इमीडिएटली उसके ऊपर एक्शन कर लेते हैं, सेफ वर्क प्रैक्टिसेस अगर आपकी मौजूद हैं। देखिए ना, आप जो कोरोना वायरस के दौरान में क्या थी कि जी आप वो जो है वो सैनिटाइजर यूज करें, आप हाथ धोते रहें, आप जो है ना वो उसको सैनिटाइज करें हर वक्त, डिसइंफेक्ट करें उन सर्विसेज को। ये वो सेफ वर्क प्रैक्टिसेस थी जिसकी वजह से इस वायरस को काफ़ी हद तक कंटेन किया गया, रोक लिया गया। इसी तरह और मतलब जो प्रैक्टिसेस हैं, डिफरेंट किस्म के पीपीज इसमें यूज होते हैं जिसकी वजह से आप इस इन्फेक्शन से बच सकते हैं। ग्लव्स हैं, गाउन्स हैं, लेबॉर्ट्री कोट्स हैं, आई प्रोटेक्शन है, फेस मास्क और शील्ड्स हैं, इनका यूज करके आप अपनी प्रोटेक्शन को इंश्योर कर सकते हैं इन वायरसेस से। ठीक है जी। इसके अलावा और भी प्रैक्टिसेस मौजूद हैं। अगर कोई इंसिडेंट हो जाए खुदा न खास्ता, तो उस सूरत में आपने प्रोटेक्शन कैसे करनी है कि बजाय इसके कि मिसाल के तौर पे अगर आपको पता है कि एक बंदा जो है वो इन्फेक्टेड है हेपेटाइटिस बी वायरस से या सी वायरस से, तो अगर उस वो जख्मी हो गया, उसका ब्लड गिर गया है कहीं पे, और एक वर्कर है जो उसको ट्रीटमेंट दे रहा है या उसको संभालने की कोशिश कर रहा है, उसको उठाने की कोशिश, एक्सीडेंट में होता है ना, आपको पता है जिसका एक्सीडेंट होता है वो गिर गया, जख्मी हो गया, खून निकल रहा है। इंसानी ये तकाजा भी है कि आप उसको देखें और उसको उसकी हेल्प करें। तो इस हेल्प के दौरान में उसका ब्लड आपकी बॉडी से टच कर गया तो फिर क्या होगा कि वो इन्फेक्शन आपको भी हो सकता है। तो अगर इस तरह की सिचुएशन हो जाती है और आपको पता है कि अगला बंदा इन्फेक्टेड है और आपको उसका इम्पैक्ट हो सकता है, तो फौरी तौर पे आप कोशिश करें अपने उस बॉडी पार्ट को वॉश करें अगेन एंड अगेन विद सोप, प्रॉपर सोप। ठीक है ना, या सिलाइन वाटर, या और मतलब है कि वो जो भी गंदला वहाँ पे पड़ा हुआ है ब्लड वगैरह, उसको फ्लश आउट करें, उसको साफ करें। जो भी इवन कि आप अपने बॉडी पार्ट को जहाँ पे इम्पैक्ट हुआ है उसको भी बार बार धोएं और धो के उस पानी को फ्लश आउट करें, ज़ाया करें, ताकि वो कोई और ना उसको टच करे जिससे उसको इम्पैक्ट हो सके। और इस तरह आप अपने एम्प्लॉयर को फौरन इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करें कि जी ये हुआ है, इस बंदे का एक्सीडेंट हुआ है जिसको इन्फेक्शन था और मैंने इसकी हेल्प की है, मुझे भी उसका मतलब वो जो फ्लूइड था वो टच हो गया, मैंने इसको मतलब है कि कोशिश तो की अपने तौर पे हैंड वॉश करके इसको क्लीन अप करने की, लेकिन एम्प्लॉयर को इन्फॉर्म करना टाइमली भी ज़रूरी होता है। उसके अलावा हेल्थ प्रोफेशनल जो भी आपकी ऑर्गेनाइजेशन के होते हैं, मेडिकल डॉक्टर्स होते हैं, उनको दिखाना भी ज़रूरी होता है, ताकि ये ना हो कि वो इन्फेक्शन स्प्रेड कर जाए आपके अंदर। तो उसको देन एंड देयर अगर आप कंट्रोल कर लेते हैं तो फिर वो आपको क्योंकि आपने ऊपर देखा है कि हेपेटाइटिस बी का ट्रीटमेंट ही कोई नहीं है। ठीक है ना, हेपेटाइटिस सी की वैक्सीनेशन कोई नहीं है। HIV अगर खुदा रास्ता लग जाए तो ना इसकी कोई वैक्सीनेशन है ना इसका कोई ट्रीटमेंट है। ठीक है ना, तो ये आपको बहुत ज़्यादा परेशान कर सकते हैं, मतलब इनसे बचना बहुत ज़रूरी है। इसी तरह जिस तरह बाकी जो एक्टिविटीज़ हैं उनके अंदर एम्प्लॉयर्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, इसी तरह
یہ جو بلڈ بورن پیتھوجنز ہوتے ہیں ان کی سیفٹی کے لیے بھی امپلائر کی رسپانسبلٹی اوشا کے اسٹینڈرڈس کے مطابق موجود ہیں. مثال کے طور پہ پرووائڈنگ ہیپیٹائٹس بی ویکسینیشن ٹو امپلائیز. امپلائر کا کام ہے کہ اگر نہیں بلکہ تمام امریکہ کے اندر جتنے بھی ورکرز ہوتے ہیں ان کو ویکسینیشن اگینسٹ ہیپیٹائٹس بی پرووائڈ کرنا امپلائر کا اس آرگنائزیشن کا کام ہے. کیا ہوتا ہے؟ یوزلی گیون ان 3 ڈوزز اوور 6 months پیریڈ. یہ 3 ڈوزیں دی جاتی ہیں 6 ماہ کے پیریڈ میں. یوں سمجھ لیں کہ 2 ماہ کے بعد ایک ڈوز دی جاتی ہے، پھر 2 ماہ کے بعد دوسری ڈوز دی جاتی ہے، پھر 2 ماہ کے بعد تیسری ڈوز دی جاتی ہے. تو یہ 3 ڈوزز ہوتی ہیں، لائف ٹائم ہوتی ہیں. یہ 3 ڈوزز اگر آپ کو لگ جائیں ورکرز کو تو پھر اس کی پریونشن جو ہے وہ اگر کہیں کانٹیکٹ ہو بھی گیا ہے کسی انفیکٹڈ مٹیریل کے ساتھ تو آپ کی بچت ہو جاتی ہے. اور اس کے بعد مسٹ بی میڈ اویلیبل ایٹ نو کاسٹ. یہ بھی امپلائر کی رسپانسبلٹی ہے کہ ہیپیٹائٹس بی کی ویکسینیشن جو ہے فری آف کاسٹ اپنے تمام ورکرز کو پرووائڈ کرے. اگر کوئی فرض کرے ورکر ایسا سر پھر ہے وہ کہتا ہے جی کہ میں نہیں لگوانا چاہتا یہ ویکسینیشن، تو اس سے سرٹیفکیٹ سائن کروایا جائے. اس کی مطلب ہے کہ اس سے ڈکلینیشن فارم جو ہے وہ اوشا کا یہ اسٹینڈرڈ ہے کہ وہ فارمز فل کرے گا، سائن کرے گا جی کہ میں ولنگلی انکار کر رہا ہوں یہ ویکسینیشن لگوانے سے. میڈیکل ریکارڈز آف ایچ امپلائر مسٹ بی کیپٹ ان اکارڈنس ود دی اوشا ریکوائرمنٹس. تمام ورکرز کا میڈیکل ریکارڈ مینٹین رکھنا ہو تاکہ پتہ چلے کہ کس کو انفیکشن ہے اور کس کو نہیں ہے. جو انفیکٹڈ پرسن ہوتا ہے اس کے لیے پھر اسپیشل کیئر کی ضرورت ہوتی ہے. کریٹنگ اینڈ مینٹیننگ اے ٹریننگ پروگرام، یہ امپلائر کی رسپانسبلٹی ہے. یوزنگ انجینئرنگ اینڈ ورک پریکٹسز کنٹرول، اس طرح کی انجینئرنگ کنٹرول پرووائڈ کرنا، ورک پریکٹسز کے لیے پروسیجرز بنانا امپلائر کی رسپانسبلٹی ہے. کریٹنگ اینڈ مینٹین ایکسپوئر کنٹرول پلان. ایکسپوئر کنٹرول پلان کیا ہوتا ہے کہ اگر کہیں پہ کوئی ڈیزیز کا ایکسپوئر ہو سکتا ہے. ایکسپوئر سے مراد یہ کہ کہیں پہ آپ کو پتہ چل گیا ہے کوئی انفیکٹڈ پرسن موجود ہے تو وہاں پہ ایکسپوئر کنٹرول پلان جو ہے آپ کا وہ افیکٹولی کام کرنا شروع کر دینا چاہیے. ٹھیک ہے نا؟ کہ مطلب ہے کہ یہ اس پلان میں آئیڈینٹیفیکیشن، مثلا اگر آپ کے ڈپارٹمنٹ میں ایک 20-30 لوگ کام کر رہے ہیں اور اس میں کسی میں آپ کو شک ہوا ہے کہ اس کو کوئی وائرس وغیرہ اس ٹائپ کی سمٹم ہے، اس کو گرمی ہے، لیور میں بہت زیادہ پرابلم ہے، تو اس کو میڈیکل ٹیسٹ کروانے کے لیے پھر آپ بھیجیں کہ وہ میڈیکل ٹیسٹ ہو تاکہ اس کی وجہ سے باقی لوگوں کو پرابلم نہ ہو، وہ انفیکٹ نہ ہو جائیں. اس طرح اور بھی ہاؤس کیپنگ جیسے ان پراپر رکھنا، ان آرڈر رکھنا، صفائی ستھرائی کا خیال رکھنا. کیونکہ اگر مثال کے طور پہ اگر کسی کو کوئی انجری ہو گئی ہے، اس کا بلڈ کہیں گر گیا ہے، اس کے قطرے گر گئے، آپ کو پتہ ہے یہ ہیپیٹائٹس بی جو وائرس ہوتا ہے یہ کم از کم 7 دن تک اس کا اس سرفیس کے اوپر اثر رہتا ہے جہاں پہ اس کا بلڈ گر جائے. اگر کسی کو خدا نخواستہ ہیپیٹائٹس بی ہے اور اس کا بلڈ نکلا ہے اور وہ کسی سرفیس کے اوپر گر گیا، 7 دن تک اس کا اثر وہاں پہ رہتا ہے. اگر 7 دن کے اندر کوئی بھی اس سرفیس کو ٹچ کرے گا اس کو انفیکشن ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے نا؟ تو اس لیے اس کی ہاؤس کیپنگ کو انشور جب اگر آپ کرتے رہیں گے، یعنی صفائی ستھرائی ہوتی رہے گی، پراپر موپنگ ہوتی رہے گی وہاں پہ. آپ کو پتہ ہے مختلف قسم کے یہ جو لیکوڈز یوز ہوتے ہیں یہ اینٹی وائرس ہوتے ہیں. مطلب یہ جو ڈس انفیکٹ کرتے ہیں آپ کی سرفیسز کو. یہ جو ہاؤس کیپنگ کے لیے، صفائی ستھرائی کے لیے آپ کی سب مختلف قسم کے کیمیکلز کا یوز ہوتا ہے. تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ اگر کہیں پہ خدا نخواستہ کسی کا بلڈ گرا بھی ہوا تو ہاؤس کیپنگ کا اگر آپ کے پاس پریکٹس موجود ہے، پلان موجود ہے، پروگرام موجود ہے، اس کے مطابق کام ہوتا ہے، وہاں پہ ڈیلی صفائی ہوتی ہے، تو وہ خطرہ ٹل جائے گا آپ کا. ٹھیک ہے نا؟ اس کے علاوہ انشور پراپر لیبلنگ ان دی ورک پلیس. ٹھیک ہے؟ لیبلنگ کو انشور کرنا وہ بھی بہت ضروری ہے کہ مطلب اگر کہیں پہ مثال کے طور پہ کوئی اس طرح کی مطلب کوئی فلوئڈ وغیرہ کی پاسبلٹی ہے گرنے کی یا بلڈ وغیرہ کی یا کوئی اس طرح کا ہے، تو وہاں پہ اس کو وارننگ کا لیبل چسپا کریں تاکہ دوسرے لوگ اس سے وارننگ سے پروٹیکٹ کر سکیں اپنے آپ کو. فالوئنگ پراپر پوسٹ ایکسپوئر پریکٹسز. پوسٹ ایکسپوئر کیا ہوتا ہے کہ اگر خدا نخواستہ آپ کو ایکسپوئر ہو جائے، مطلب اگر ایک بندہ آلریڈی انفیکٹڈ ہے، اس کا بلڈ آپ کو بھی ٹچ ہو گیا، جیسے ہم نے اوپر بھی ڈسکس کیا ہے کہ اس کے لیے اسپیشل پریکٹسز ہیں کہ آپ اپنے ہاتھ کو یا اس باڈی پارٹ کو جس پہ انفیکشن ہوا ہے، جس پہ وہ چیز انفیکشن ہونے کا خدشہ ہے، یعنی وہ فلوئڈ ٹچ کیا ہے،
मतलब किसी इन्फेक्टेड पर्सन का खून लग गया, आपको ब्लड लग गया किसी बॉडी पार्ट के ऊपर, तो उसको बार बार धोएं और अब अपने एम्प्लॉयर को इन्फॉर्म करें और मेडिकल स्पेशलिस्ट के पास जाके अपना टेस्ट करवाएं कि ये वो फैल ना जाए ज़्यादा। तो इस तरह ये वाली डिफरेंट किस्म की पीपीज का कंट्रोल यूज़ करके भी आप ये जो ब्लड बॉर्न पैथोजेंस होते हैं इनसे आप सेफ्टी इंश्योर कर सकते हैं, अपनी हेल्थ को इंश्योर कर सकते हैं। तो ये बेसिकली जैसे मैंने आपको शुरू में भी बताया था कि जो हेल्थ एंड सेफ्टी के जो प्रोफेशनल्स होते हैं इनका काम होता है प्रोएक्टिवली प्रिवेंट करना। प्रोएक्टिव क्या होता है कि बिफोर द हैपनिंग ऑफ द इंसिडेंट, अगर इंसिडेंट हो गया है, तो आप मतलब है कि आपकी वो बहादुरी नहीं है, आपकी वो नाकामी है, ठीक है ना। आपका काम है उस इंसिडेंट को होने से पहले रोकना, प्रिवेंट करना। अगर आप प्रोएक्टिव अप्रोच रखेंगे, अगर आप इन ओशा के स्टैंडर्ड्स को लर्न करेंगे, इन हेल्थ एंड सेफ्टी प्रैक्टिसेस को अंडरस्टैंड करेंगे और इनके मुताबिक आप इंश्योर करेंगे इम्प्लीमेंटेशन वर्क साइट्स के ऊपर, इनके मुताबिक लोग काम करें, और जहाँ पे आपको कोई लूप होल नज़र आए आप उसका मतलब प्रॉपर मैकेनिज्म बनाएं उसको कंट्रोल करने का। देखें जो प्रोफेशनल्स होते हैं वो डंडे के जोर पे काम नहीं करते ना करवाते हैं, ठीक है ना। वो उनको उनको अल्लाह ने सलाहियत दी होती है कि वो कन्विंस कर सकते हैं अपने लोगों को, अपनी मैनेजमेंट को, और उनको वो बता सकते हैं कि अगर आपने ये सेफ्टी मेजर्स ना लिए तो ये उसके कॉन्सिक्वेंसेस होंगे, इस तरह की इंजरी होगी, इस तरह की हेल्थ आपकी कॉम्प्रोमाइज होगी, हो जाएगी, आपको इन्फेक्शन हो जाएगा, आपके लीवर डैमेज हो जाएंगे। तो इंसान की फितरत है कि अगर आप उसको उसके कॉन्सिक्वेंसेस सही तरीके से बयान करें तो वो फिर हेल्थ से बढ़ के किसी के लिए कोई चीज़ नहीं होती। तो वो एक निकम्मे से निकम्मा बंदा भी होगा, वो कहेगा यार मैं मुझे सबसे पहले सेफ्टी और हेल्थ चाहिए, बाकी चीज़ें बाद में चाहिए, ठीक है ना। तो वो आपके साथ फिर कोऑपरेट करेंगे अगर आप उनको सही तरीके से कन्विंस कर सकेंगे। और सही तरीके से कैसे कन्विंस करेंगे, अगर आपको इन प्रैक्टिसेस का पता होगा, अगर आपने इनकी ट्रेनिंग प्रॉपर ली होगी, अगर आप इनके सारे मेयर्स को जानते होंगे, तो ही आप कन्विंस कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास नॉलेज नहीं है, अगर आपके पास कन्विंसिंग पावर नहीं है, अगर आपको पता नहीं है कि हैजर्ड को आइडेंटिफाई कैसे किया जाता है, उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होते हैं, और फिर उसकी प्रिवेंशन के लिए कंट्रोल में, क्योंकि जब आप सिर्फ कॉन्सिक्वेंसेस बताएंगे अपनी मैनेजमेंट को या अपने वर्कर्स को तो वो सिर्फ इससे मतमईन नहीं होंगे, वो कहेंगे आगे क्या, इसको हम सेफ कैसे करें, इसकी प्रोटेक्शन कैसे इंश्योर करें। तो फिर ये जो सारी प्रैक्टिसेस मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पे सेफ्टी के लिए जो भी मेजर्स आपने लेने होते हैं उनको आपने बताना होता है कि आप इस तरह सेफ्टी कर सकते हैं। अगर कोई वायरस टच कर गया है, कि इन्फेक्शन हो गया है, तो आप उसको वॉश करें सोप से, सैनिटाइजर से, और आप अपने एम्प्लॉयर को इन्फॉर्म करें, मेडिकल स्पेशलिस्ट को रिपोर्ट करें, ठीक है ना। और इसके अलावा कांटेक्ट करने से उस ब्लड या उस मटेरियल को जो इन्फेक्टेड है उससे परहेज करें, उसके करीब जाने से, उसको टच करने से। नीडल्स को डिस्कॉर्ड करें, प्रॉपर नीडल्स का यूज़ कम से कम करें। तो इस तरह की सेफ प्रैक्टिसेस करके आप इंश्योर कर सकते हैं अपनी और अपने वर्कर्स की सेफ्टी और हेल्थ को फ्रॉम दीज पैथोजेंस, ठीक है जी। अब हम अपना नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट कर लेते हैं, मैनेजिंग हेल्थ एंड सेफ्टी, क्योंकि वो थोड़ा लेंथी है और इसको हमने कंप्लीट भी करना है। तो अभी हम इसका कुछ पोर्शन कर लेते हैं ताकि अगले सेशन में फिर आप इसको मुकम्मल कर सकें। सो जेंटलमैन, मैं आपको इसका बेसिक कंसेप्ट दे देता हूँ कि मैनेजमेंट ऑफ हेल्थ एंड सेफ्टी क्या होती है। बेसिक इसका कंसेप्ट ये है कि आप अगर चीज़ों को एक सिस्टम और एक ऑर्डर के थ्रू करें, ठीक है, जिसमें मल्टीपल एक्टिविटीज एक ऑर्गेनाइज्ड सिस्टम के थ्रू अगर काम करें तो उसको मैनेजमेंट सिस्टम कहते हैं। इसकी मिसाल, जेनेरिक मिसाल मैं आपको देता हूँ आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए। मिसाल के तौर पे आप गाड़ी ड्राइव करते हैं, ठीक है ना। अब गाड़ी ड्राइव करते हैं, गाड़ी ड्राइव करने का एक सिस्टम है, एक प्रोसीजर है कि पहले आप डोर ओपन करेंगे, इग्निशन से उसको स्टार्ट करेंगे, पहला गियर लगाएंगे, क्लच प्रेस करेंगे, फिर गाड़ी रेस दबाएंगे, फिर गाड़ी आपकी मूव करेगी, ठीक है। ये एक सीक्वेंस बना हुआ है, ऑपरेशन का सीक्वेंस बना हुआ है, सिस्टम का एक सीक्वेंस बना होता है, जिसमें हर एक्टिविटी एक अगली एक्टिविटी तक आपको लेकर जाती है। लेकिन अगर आप इस सिस्टम को, इस सीक्वेंस को वायलेट कर लें, मसलन अगर आप पहले जो है वो रेस दबा दें,
गाड़ी स्टार्ट बाद में करें तो क्या इससे गाड़ी चल जाएगी? नहीं चलेगी, क्योंकि आपने उस सिस्टम को ऑर्गेनाइज तरीके से परफॉर्म नहीं किया। इसी तरह हेल्थ एंड सेफ्टी के अंदर बहुत सारी एक्टिविटीज़ होती हैं। ये जितनी भी हम चीज़ें पढ़ रहे हैं ना, उससे पहले मैंने आपको ये ब्लड बॉर्न पैथोजेंस का बताया, मशीन गार्डिंग का बताया, वॉकिंग एंड वर्किंग सर्विसेज का बताया, पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स का बताया, और बहुत सारे टॉपिक हमने अभी डिस्कस करने हैं। ये सारी एक्टिविटीज़ जब आपकी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर हो रही होती हैं, तो अगर इन तमाम एक्टिविटीज़ को आप एक ऑर्गेनाइज्ड सिस्टम के अंदर रह के काम करें, तो ये एक मैनेजमेंट सिस्टम कहलाता है। ठीक है ना? उससे क्या होता है कि वो सारे प्रोसेसेस जो है वो आप एक प्लेटफॉर्म के थ्रू कंट्रोल कर सकते हैं। इसीलिए जो मैनेजर्स होते हैं वो इस मैनेजमेंट सिस्टम के थ्रू तमाम एक्टिविटीज़ को कंट्रोल करते हैं, बजाय इसके कि वो मतलब है कि एक एक्टिविटी आपकी एक साइड पे हो रही है, उससे मतलब है आप अगर वो मैनेजमेंट सिस्टम के अंदर नहीं है, वो एक्टिविटी आइसोलेशन में हो रही है, तो वो आपको उसकी रिपोर्टिंग नहीं होगी, क्योंकि मैनेजमेंट सिस्टम के अंदर तो रिपोर्टिंग का भी मैकेनिज्म है, रिकॉर्डिंग का भी मैकेनिज्म है। अगर कोई इंजरी हो गई है उसकी रिपोर्ट भी होगी, जब रिपोर्ट होगी तो उसका एक्शन भी होगा, मतलब उसके ऊपर कोई ना कोई फर्स्ट एड की टीम जाएगी या इमरजेंसी रिस्पांस की टीम जाएगी, और उसको अगर कोई एक्सीडेंट हुआ है खुदा ना खास्ता तो उसकी इन्वेस्टिगेशन भी होगी, अगर आपका एक मैनेजमेंट सिस्टम वहाँ पे काम कर रहा है। तो मैनेजमेंट सिस्टम बेसिकली आपकी तमाम एक्टिविटीज़ को कंट्रोल करने का एक मैकेनिज्म है, इन ऑर्डरली, ठीक है, एक सीक्वेंस के साथ चीज़ों को कंट्रोल करने का मैकेनिज्म। और इसमें मुख्तलिफ किस्म के एलिमेंट्स हैं इस मैनेजमेंट सिस्टम के, जैसे मैनेजमेंट कमिटमेंट है। अगर आपकी लीडरशिप, जो आपकी टॉप एम्प्लॉयर है, आपका आपकी ऑर्गेनाइजेशन का ओनर है, वो अगर हेल्थ एंड सेफ्टी को लेकर कमिटेड है, मतलब उनके जेहन में ये चीज़ है कि यार हम अपने अपने वर्कर्स की प्रोटेक्शन करनी है, इनको इंजरीज से बचाना है, इनकी हेल्थ को कंप्रोमाइज़ नहीं होने देना, तो फिर वो हेल्थ एंड सेफ्टी को इम्पोर्टेंस देंगे। इसको कहते हैं मैनेजमेंट कमिटमेंट। जब वो अहमियत कैसे आपको पता चलेगी कि वो अहमियत दे रहे हैं? अगर उनने कोई हेल्थ एंड सेफ्टी की पॉलिसी बनाई है ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, अगर वो कोई हेल्थ एंड सेफ्टी का रिसोर्स काम कर रहा है, मतलब कोई सेफ्टी मैनेजर, कोई सेफ्टी असिस्टेंट, कोई सेफ्टी एडवाइज़र, कोई हेल्थ एंड सेफ्टी सुपरवाइज़र, या और कोई टाइटल के साथ वहाँ पे बंदा काम कर रहा है, तो इसका मतलब है कि वो अहमियत देते हैं हेल्थ एंड सेफ्टी को, क्योंकि उन्होंने एक प्रॉपर रिसोर्स, ट्रेन रिसोर्स हायर किया हुआ है इस काम के लिए स्पेसिफिक, कि वो अपने वर्कर्स की, तमाम वर्कर्स की हेल्थ और सेफ्टी को इंश्योर करें। तो मैनेजमेंट कमिटमेंट का होना बहुत ज़रूरी है। इसके साथ साथ एम्प्लॉई इन्वॉल्वमेंट की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, क्योंकि एम्प्लॉई की इन्वॉल्वमेंट हेल्थ एंड सेफ्टी के फीडबैक में बहुत ज़रूरी होती है, क्योंकि एम्प्लॉयज़ चूँकि आपके ऑन ग्राउंड काम कर रहे होते हैं उन जगहों पे, उन मशीन्स के ऊपर जहाँ पे हैजर्ड्स मौजूद होते हैं, उन डिपार्टमेंट्स के अंदर जहाँ पे रिस्क मौजूद होते हैं, तो वो आपको, अगर आप उनके साथ कंटिन्यूसली इंटरेक्ट करते हैं, उनसे बातचीत करते हैं, उनका फीडबैक लेते हैं, तो वो आपको बता देते हैं टाइमली कि फ़लाँ मशीन के अंदर इस किस्म का हैजर्ड मौजूद है। अगर फ़र्ज़ करें किसी ऐसे एरिया में काम कर रहे हैं यहाँ पे हीट बहुत ज़्यादा है, तो वो आपको इन्फॉर्म करेंगे। किसी ऐसे एरिया में जहाँ पे नॉइज़ बहुत ज़्यादा है, वो आपको इन्फॉर्म करेंगे। किसी ऐसे एरिया में जहाँ पे मतलब कोई फॉलिंग ऑब्जेक्ट्स बहुत ज़्यादा एक्टिविटी हो रही है, या कोई वर्क वर्क एट हाइट कर रहे हैं लोग, तो वो आपको इन्फॉर्म करेंगे किस किस्म के हैजर्ड्स उनको फेस करने पड़ते हैं, अगर आपने उनको प्रॉपर ट्रेनिंग दी है। देखें, सेफ्टी ट्रेनिंग सिर्फ सेफ्टी के लोगों के लिए नहीं होती। ये जो हेल्थ एंड सेफ्टी की ट्रेनिंग्स होती हैं, जनरल ट्रेनिंग्स, ये तमाम वर्कर्स के लिए ज़रूरी होती है। और जो अच्छी ऑर्गेनाइजेशन होती हैं अपने तमाम वर्कर्स को हेल्थ एंड सेफ्टी की ट्रेनिंग दिलवाते हैं, मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशन से, मुख्तलिफ जो इदारे मौजूद हैं। तो स्पेशलाइज तो हेल्थ एंड सेफ्टी के लोगों के लिए होती है, क्योंकि उन्होंने ओवरऑल कंट्रोल करना होता है, लेकिन जो वर्कर्स की हद तक ट्रेनिंग की नीड होती है, वो उनको प्रोवाइड करना भी एम्प्लॉयर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। तो मैनेजमेंट कमिटमेंट इज द टॉप मोस्ट रिक्वायरमेंट एज पर ओशा स्टैंडर्ड आपकी हेल्थ एंड सेफ्टी मैनेजमेंट के लिए। ठीक है ना? तो जब आपकी कमिटमेंट आ गई मैनेजमेंट की तरफ से, तो अगला काम आपने क्या करना है मैनेजमेंट में? अगला काम आपने करना है अपनी वर्क साइट को एनालाइज करना है डिटेल से। ठीक है ना?
उसको देखना है उसके अंदर एक्टिविटीज किस तरह की हो रही हैं, क्या वहाँ पे वेल्डिंग हो रही है, क्या वहाँ पे कोई कंस्ट्रक्शन हो रही है, क्या वहाँ पे कोई ड्रिलिंग हो रही है, क्या वहाँ पे कोई मतलब और इस तरह की हेजर्डियस एक्टिविटीज हो रही हैं। इन सारी चीज मतलब जब आप उसको एनालाइज करेंगे, एनालिसिस करेंगे अपनी वर्क साइट का, तो उसको आपको आइडिया होना शुरू हो जाएगा कि यहाँ पे किस किस्म के हैजर्ड्स मौजूद हैं और उनसे किस किस्म के रिस्क जनरेट हो सकते हैं, क्रिएट हो सकते हैं। और जब आप एनालिसिस कर लेंगे तो फिर अगला स्टेप आएगा आपका मतलब है कि हैजर्ड्स को आइडेंटिफाई करने का। ठीक है ना। हैजर्ड को जब आप आइडेंटिफाई करेंगे तो आप अपने इन्वायरमेंट को जेन में रखेंगे, अगर कोई एक्सपोजर है वहाँ पे उसको जेन में रखेंगे, अगर कोई ट्रिगरिंग एलिमेंट